अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू ऑल ऑफ यू मिसलेनियस अपडेट्स यूट्यूब चैनल की छोटी सी इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो में बात करेंगे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जितने भी बेनिफिशरीज हैं उनके लिए दो से तीन किस्म की शराइत रखी गई हैं। वो कौन सी शराइत हैं? वो आपके छक्के छुड़ा देने वाली शराइत हैं। वो आपको बहुत ज़्यादा एक दफ़ा तो अजीब सी लगेंगी, लेकिन हमारा काम है आपको अपडेट देना और आपका काम है उस अपडेट पे अमल करना, उसका फॉलो अप लेना, उसको फॉलो करना। लिहाजा वीडियो की तफसीलात में तमाम तर आपके साथ वो शेयर करता हूँ कौन सी शर्त है, क्यों आपको मशरूत किया गया है। इसी के साथ साथ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वालों को एक टारगेट मिल चुका है। वो टारगेट क्या है, उस टारगेट का आपको क्या फायदा हो सकता है, क्या नुकसान हो सकता है, ये भी वीडियो की तफसीलात में बात करते हैं। इसी के साथ साथ एक और खुशखबरी आपके लिए, जितनी भी बेनिफिशरीज जो अपना सर्वे करवाना चाहती हैं वो सर्वे करवा चुकी हैं, जांच पड़ताल में है, जिनकी वेरिफिकेशन चल रही हैं, और जो अपना सर्वे करवाना चाहती हैं या जो अपना सर्वे करवाने के बाद इस प्रोग्राम में हल हो चुकी हैं, उन तमाम के लिए ये जो है बहुत ज़बरदस्त पॉइंट है जी। आपके लिए खुशखबरी ये है कि पीएमडी स्कोर अब खत्म कर दिया गया। पीएमडी स्कोर अब नहीं होगा। आप परेशान हो गए, आप हैरान हो रही होंगी कि पीएमडी स्कोर पे तो सारा फैसला होता था। पीएमडी स्कोर है क्या चीज? पीएमडी स्कोर जो होता है वो प्रॉक्सी मेजर टेस्ट होता है। इसमें जब आप उधर जाती हैं सर्वे करवाने तो वहां आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुछ क्वेश्चन के अगर नंबर होते हैं वो सिस्टमेटिकली पुट कर रहे होते हैं। ऑटोमेटिकली 10 से 15 मिनट का वेट करने के बाद आपका पीएमडी स्कोर बन के सामने आ जाता है। लेकिन अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जितने भी एम्प्लॉय हैं उनसे भी हटा लिया गया। पीएमडी स्कोर उनको भी नजर नहीं आएगा, आपसे भी हटा लिया गया। उसके ब्रैक्स क्या चीज आपको दी जाएगी, कैसे फैसला किया जाएगा, कैसे पता चलेगा कि आप इस प्रोग्राम के लिए हल हैं या ना हल है। तमाम तर तफसीलात, तमाम तर अपडेट्स, तमाम तर डिस्कशन, आपके सवालों के जितने भी जवाब आपके वीडियो के अंदर मौजूद हैं। वीडियो को आपने अंत तक जरूर देख लेना। वीडियो की तफसीलात की तरफ बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के साथ साथ घंटी के बटन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि इस तरह की जितनी भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो या अपडेट्स हैं नोटिफिकेशन के थ्रू बर वक्त आप तक पहुंचते रहें और आप किसी भी फेक न्यूज का शिकार ना हो सके। मेरी वीडियो को आपने अपने तमाम जानने वाले तक, अपने रिश्तेदार दोस्त अहबाब तक जरूर शेयर कर देना जो एहसास कफालत प्रोग्राम की 13,500 वाली किस्त का हिस्सा है, ताकि ये वीडियो उनके भी छक्के छुड़ा सके। चलते हैं वीडियो की तफसीलात की जानिब। सबसे पहले बात करते हैं पीएमडी स्कोर जो है, प्रॉक्सी मेजर टेस्ट जो है, वो पीएमडी स्कोर जिसको बोला जाता है, वो अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से खत्म कर दिया गया है। ये फैसला क्यों किया गया है? ये फैसला इस वजह से किया गया है, आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाला है फैसला, क्योंकि 8172 पोर्टल बंद होने की वजह से बहुत सारी फेक वेबसाइट्स लॉन्च की गई हैं हैकर्स की जानिब से, जहां पे आप अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, आप अपना आईडी कार्ड पुट करते हैं, आपको फेक स्टेटस दिखाया जाता है। जब आप अपना आईडी कार्ड पुट कर देते हैं तब आपकी सारी इंफॉर्मेशन, तमाम आपका डाटा जो है वो उनके पास चला जाता है। लिहाजा इस चीज से बचत के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की जितनी भी बेनिफिशरीज हैं उनकी बचत के लिए इन्होंने ये फैसला किया है कि पीएमडी स्कोर जो है उसको बिल्कुल खत्म कर दिया गया। अब फैसला जो होगा, जो डिसीजन होगा, वो सिर्फ और सिर्फ अहल या नाअहल पे होगा। बल्कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो एम्प्लॉयज हैं जो इधर आपका पीएमडी स्कोर चेक कर रहे होते थे, अब उनके पास भी पीएमडी स्कोर शो नहीं हो रहा होगा। अब जब वो सर्वे करेंगे उसके बाद जैसे 10 से 15 मिनट बाद पीएमडी स्कोर बन के सामने आ जाता था ना, जिस तरह आम रेगुलर बेनिफिशरीज है उनका 32 तक का स्कोर की लिमिट रखी गई थी। अगर खुदा ना खास्ता उसमें 2 लाख जाता है तो अपना डाटा जब अपडेट करवाती थी तो 35 तक उसको छूट मिल जाती थी, 35 पीएमडी स्कोर हो जाता था। अगर कोई डिसेबल है, कोई मजदूर है तो उसको 37 तक की छूट थी, 37 पीएमडी स्कोर भी होता था, उसको एल कर दिया जाता था। लेकिन अब भी शर्तें वही है, पीएमडी स्कोर की लिमिट वही रखी गई, लेकिन पीएमडी वाला लफ्ज बीच में से हटा देगा। अब सिर्फ और सिर्फ अहल या नाअहल। अब ये नहीं शो हुआ करेगा कि आपका पीएमडी इतना, आपका पीएमडी इतना। अगर आपका पीएमडी बढ़ चुका है तो फिर आपको ये नहीं बताया जाएगा कि आप इतना है या इतना, आप सिर्फ नाअहल कर दिया जाएगा। अगर आप अहल होने के काबिल हैं तो फिर आपको सिर्फ अहल का लफ्ज लिखा हुआ मिलेगा कि आप इस प्रोग्राम के लिए अहल है। ये नहीं बताया जाएगा कि आपका पीएमडी स्कोर है कितना। लिहाजा अब पीएमडी स्कोर को बिल्कुल फिनिश कर दिया गया है। अब जितने भी हैकर हैं
ان کا قصہ تمام کر دیا گیا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کی جانب سے، جو اپنی ویب سائٹ چلا رہے ہوتے تھے، آپ کے تھرو اپنی کمائی کر رہے ہوتے تھے، آپ ان کی ویب سائٹ پہ اپنا آئی ڈی کارڈ پٹ کرتی تھی، آپ اپنا اسٹیٹس چیک کرنے کے بہانے ان کو کمائی جا رہی ہوتی تھی، ان کے ایڈ چل رہے ہوتے تھے۔ اب ان کا قصہ تمام ہو چکا ہے، ان کا قلعہ کما کر دیا گیا ہے۔ اسی نمبر پہ بات کرتے ہیں جی، دو قسم کی شرطیں رکھی گئی ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بینیفیشریز کے لیے، وہ کون سی ہیں، اس کا آپ کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے، کیا نقصان ہو سکتا ہے۔ پہلی شرط سنیے گی، جس سے بینیفیشریز کے 5 سے 6 بچے ہیں اور اس میں سے 2 سے 3 چھوٹے بچے ہیں، تو 2 سے 3 چھوٹے ہیں یا سارے ہی چھوٹے ہیں اور اسکول جانے کے قابل ہیں، اگر وہ زیر تعلیم نہیں رہیں گے، زیر تعلیم نہیں ہوں گے، ان کی اسکولوں میں رجسٹریشن نہیں کروائیں گے، تو پھر آپ کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے امداد کو بند کر دیا جائے گا، آپ کو وارننگ لیٹر جاری کیا جائے گا۔ اس کے بعد اگر پھر بھی آپ اپنے بچوں کی اسکولوں میں رجسٹریشن نہیں کرواتے، وہ زیر تعلیم نہیں ہوتے، تو پھر آپ کو قسط سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ محکمہ صحت کے حوالے سے جتنے بھی حکومت کے یعنی کہ پروگرام ہیں، اگر ان میں آپ اپنی رجسٹریشن نہیں کرواتے، آپ کے بچے بھی ہیں، پھر بھی آپ اپنے رجسٹریشن محکمہ صحت کے پروگرامز میں نہیں کرواتے، جو حکومت کی جانب سے پروگرام چلائے جاتے ہیں محکمہ صحت والے، تو پھر بھی آپ کے پروگرام سے ہاتھ دھونا پڑے گا، آپ کو 13,500 والی قسط جو ہے وہ نہیں ملے گی، آپ کو وارننگ لیٹر جاری کیا جائے گا۔ فردر بھی آپ اپنی رجسٹریشن نہیں کرواتے تو پھر آپ کو بھائی اس قسط سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ یہ 2 قسم کی ان کی شرطیں ہیں، ان شرطوں پہ آپ نے عمل لازمی کرنا ہے، ادروائز 13,500 والی قسط کا خواب جو ہے وہ ادھورا رہ سکتا ہے۔ آپ اپنی قسط سے بالکل ہاتھ دھو سکتے ہیں، آپ کی قسط آپ کی دہلیز تک پھر نہیں پہنچنے والی۔ فردر بات کرتے ہیں جی، چوتھی اپڈیٹ کیا ہے، چوتھا پوائنٹ کیا ہے۔ چوتھا اپڈیٹ یہ ہے، چوتھا پوائنٹ اگر آپ کو بتاتے چلے تو بھائی گورنمنٹ آف پاکستان شہباز شریف کی جانب سے، شہباز شریف وزیر اعظم کی جانب سے ایک ٹارگٹ ملا ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کو۔ ٹارگٹ کیا ملا ہے جی؟ 1 کروڑ بینیفیشریز کے ڈیجیٹل وائلٹ اکاؤنٹس کریٹ کروانے ہیں، کیش لیس اکانومی کو فالو کرتے ہوئے آپ کے دہلیز پر آپ کے اکاؤنٹس میں آپ کو رقم کی ادائیگی کی جائے، اور وہ انہوں نے 8 مہینے کا ٹارگٹ ایکسپٹ کیا کہ ہم 8 مہینے میں 1 کروڑ بینیفیشریز کے اکاؤنٹ کریٹ کروا دیں گے، لہذا انہوں نے 8 مہینے کو ریجیکٹ کر کے انہوں نے کہا کہ 4 مہینوں میں آپ نے 1 کروڑ بینیفیشریز کے اکاؤنٹ کریٹ کروانے ہیں۔ آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ یہ خوشخبری اس وجہ سے ہے کیونکہ بہت ساری بینیفیشریز کے خواب تھے کہ دنیا چاند پہ پہنچ چکی ہے، لیکن ابھی تک ہم کم سائٹس پہ دھکے کھا رہے ہیں، ہم ریٹیلر شاپ پہ دھکے کھا رہے ہیں، ہمارے تو ابھی تک فنگر ہی نہیں لگ رہے۔ اب ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ آپ گھر بیٹھے بٹھائے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ان کے امپلائز آئیں گے اور آپ کے اکاؤنٹس کریٹ ہو جائیں گے، یا آپ کے آئی ڈی کارڈ نمبر پہ اکاؤنٹ آپ کا بنے گا ڈیجیٹل وائلٹ اکاؤنٹ، یا آپ کے سم نمبر پہ بنے گا، دونوں میں آپ کا جہاں پہ دل کرتا ہے بنوا سکتے ہیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، جہاں پہ آپ مرضی جائیں ودڈرا لیں، جون سے مرضی ریٹیلر کے پاس چلے گئے، پھر یہ نہیں ہوگا کہ صرف اور صرف آپ نے کم سائٹس یا ریٹیلر شاپ پہ جانا، جہاں مرضی جائیں آپ فنگر لگائیں اور آپ کے پیسے آپ کے ہاتھ میں ہوں گے۔ آپ اپنے اکاؤنٹس میں سے رقم کو دوسرے کسی بینک اکاؤنٹ میں کسی دوسرے وائلٹ میں ٹرانسفر بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی ایکسیس آپ کے پاس موجود ہوگی۔ لہٰذا اچھا سوچے، اچھے کی امید رکھیں، انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اپنے ہوسٹ محمد سہیب کو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔